बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज आप हज़रात की खिदमत में शदीद ज़ईफ़ बेअसल और मन घड़त रिवायतों के ताल्लुक़ से ये 45वां वीडियो पेश कर रहा हूँ। अब से पहले आप हज़रात की खिदमत में 44 वीडियो पेश किए जा चुके हैं। अगर आपने वीडियोज़ नहीं देखे तो प्ले लिस्ट में जाके देख लीजिए, आपको तमाम वीडियोज़ मिल जाएंगे। उन तमाम वीडियोज़ में बताया गया है कि शदीद ज़ईफ़ रिवायत कौन सी है, बग़ैर सनद वाली रिवायत कौन सी है, बेअसल रिवायत कौन सी है, मन घड़त रिवायत कौन सी है, बातिल रिवायत कौन सी है और मुनकर रिवायत कौन सी है, और इन रिवायतों के क्या क्या हुक्म है। ज़ैल में कुछ ऐसी रिवायतों को भी पेश किया गया है जिनको उलमा ने फ़ज़ाइल में बयान करने की इजाज़त दी है। आज भी कुछ ऐसी ही रिवायतें आप हज़रात की खिदमत में पेश की जा रही है, या तो शदीद ज़ईफ़ होगी, या बग़ैर सनद वाली होगी, या बेअसल होगी, या मन घड़त होगी, या बातिल होगी, या मुनकर होगी। यानी जो भी हुक्म होगा आप हज़रात की खिदमत में पेश कर दिया जाएगा। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहली जो रिवायत है वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने जुमा के दिन अपने वालिदैन की कब्र या उन दोनों में से किसी एक की कब्र की ज़ियारत की और सूरह यासीन की तिलावत की, उसकी मगफिरत कर दी जाती है। एक रिवायत में उसके ये अल्फाज मज़कूर है, जिस शख्स ने जुमा के दिन अपने वालिदैन की कब्र या उन दोनों में से किसी एक की कब्र की ज़ियारत की तो उसकी मगफिरत कर दी जाती है और उसे फर्माबरदार लिख दिया जाता है, और एक मकाम पर है उसे बरी ज़िम्मा लिख दिया जाता है। इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? ये शदीद ज़ईफ़ है, हत्ता कि हाफिज़ अबू हातिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इस सनद में इज़्तिराब है और हदीस का मतन मुनकर जद्दा है, गोया के मन घड़त के मुशाबे है। नीज़ हाफिज़ इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इसे मन घड़त करार दिया है। हाफिज़ ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने हाफिज़ इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह के कलाम पर एतमाद किया है। बहर सूरत इसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान नहीं कर सकते। अगली रिवायत भी सुन लीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपने वालिदैन या जिसने अपने वालिद या अपनी वालिदा या अपनी फूफी या अपनी खाला या अपने रिश्तेदार में से किसी एक की कब्र की ज़ियारत की तो उसे एक मकबूल हज का सवाब मिलेगा, और जिसने अपने वालिदैन की कब्र की ज़ियारत की यहाँ तक कि वो वफ़ात पा गया तो फिर फरिश्ते उसकी कब्र की ज़ियारत करेंगे। इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? हाफिज़ इब्न हिब्बान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इस हदीस की कोई असल नहीं है जिसकी तरफ रुजू किया जाए। हाफिज़ इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह और हाफिज़ ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह ने इसे मनगढ़ंत करार दिया है। हाफिज़ सयूती रहमतुल्लाह अलैह ने हाफिज़ इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह के कलाम पर एतमाद किया है, और अल्लामा पटनी रहमतुल्लाह अलैह ने हाफिज़ सयूती रहमतुल्लाह अलैह के कौल पर एतमाद किया है, और अल्लामा शौकानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं इसकी कोई असल नहीं है, इसीलिए इसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान न किया जाए। अगली रिवायत भी सुन लीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपनी वालिदा की आँखों के दरमियान बोसा लिया तो उसके लिए जहन्नम की आग से पर्दा है। इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? हाफिज़ इब्न आदी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, यह हदीस असनाद और मतन के एतबार से मुनकर है। हाफिज़ मुक़द्दसी रहमतुल्लाह अलैह ने हाफिज़ इब्न आदी रहमतुल्लाह अलैह के कलाम पर एतमाद किया है। हाफिज़ अबू अहमद हाकिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं यह हदीस मुनकर है। हाफिज़ इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इसे मनगढ़ंत करार दिया है। हाफिज़ ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह और अल्लामा मुनावी रहमतुल्लाह अलैह ने हाफिज़ इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह के कौल पर एतमाद किया है, और हाफिज़ अबुल हसन इब्न अल-क़त्तान फासी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं यह हदीस मुनकर जद्दा है, और इस बाब में कुछ भी सही नहीं है, इसलिए ज़ेर बहस रिवायत को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतिसाब से बयान करना दुरुस्त नहीं है। अगली रिवायत भी सुन लीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई मुसलमान अपनी अहलिया से हम बिस्तर हो और वो ये नियत करे कि अगर ये हामिला हो गई तो मैं इस बच्चे का नाम मोहम्मद रखूँगा, तो अल्लाह उसे लड़का अता फरमाएंगे, और जिस घर में मोहम्मद नाम का शख्स होगा अल्लाह उस घर में खैर व बरकत फरमाएंगे। इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? बहुत सारे आमिलीन हजरात भी ये बताते हैं
کہ اگر عورت حاملہ ہو جائے تو نام رکھو محمد، پیدا ہونے سے پہلے ہی، بچے کی پیدائش سے پہلے ہی، تو انشاءاللہ لڑکا ہوگا۔ اسی طریقے سے بہت سارے جو ہے بزرگ بھی بتاتے ہیں اس کو، تو اس کا حکم کیا ہے سن لیجئے۔ شدید ضعیف ہے، حتیٰ کہ حافظ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ، حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ اور حافظ ابن قیم الجوزیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اسے من گھڑت جھوٹ کہا ہے، یعنی کہ من گھڑت اور جھوٹ کہا ہے، اس لیے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتساب سے بیان کرنا درست نہیں ہے۔ اگلی روایت بھی سن لیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب قیامت کا دن ہوگا تو ایک پکارنے والا پکارے گا، اے محمد کھڑے ہو جاؤ، بغیر حساب کے جنت میں داخل ہو جاؤ۔ چنانچہ ہر وہ شخص جس کا نام محمد ہوگا وہ کھڑا ہو جائے گا، یہ گمان کرتے ہوئے کہ اسے پکارا گیا ہے۔ چنانچہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اکرام کی وجہ سے انہیں نہیں روکا جائے گا، یعنی کہ سب کو جنت کی طرف روانہ کر دیا جائے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ سب کا نام محمد ہے۔ تو اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ یہ من گھڑت ہے، اس کی کوئی حقیقت، کوئی اصل نہیں ہے۔ اگلی روایت بھی سن لیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کے ہاں بچہ پیدا ہوا اور اس نے اس بچے کا نام برکت کے لیے محمد رکھا تو وہ شخص اور وہ بچہ جنت میں ہوں گے۔ اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ حافظ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ، حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ اور حافظ اور علامہ عقاقزی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کے متن کو من گھڑت کہا ہے۔ نیز حافظ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ ثبت ابن اجمی رحمۃ اللہ علیہ، علامہ ابن عراق رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ محمد بن یوسف شامی رحمۃ اللہ علیہ نے حافظ ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کے کلام پر اعتماد کیا ہے، اور حافظ ابن قیم الجوزیہ رحمۃ اللہ علیہ نے زیر بحث روایت کو ان احادیث کی فہرست میں ذکر کیا ہے جو فی نفس باطل ہوتی ہے، اور ان کا بطلان اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام نہیں ہے۔ اور ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کے کلام پر اعتماد کیا ہے، اس لیے اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتساب سے بیان نہیں کیا جا سکتا، بیان کرنا درست نہیں ہے، مناسب نہیں ہے۔ اگلی روایت بھی سن لیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن دو شخص اللہ کے سامنے پیش ہوں گے، ان دونوں کو جنت میں جانے کا حکم ہوگا۔ وہ دونوں کہیں گے، اے ہمارے رب، ہم کس وجہ سے جنت میں داخل ہونے کے مستحق ہوئے؟ ہم کس وجہ سے جنت میں جانے کے مستحق ہوئے جبکہ ہم نے ایسا کوئی عمل نہیں کیا جس کی وجہ سے آپ ہمیں جنت کی اجازت دے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، میرے بندو داخل ہو جاؤ، میں نے قسم کھائی ہے کہ احمد اور محمد نام کا کوئی شخص جہنم میں داخل نہیں ہوگا۔ اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ یہ من گھڑت ہے، اس کی کوئی اصل نہیں ہے، لہذا اس کو بیان نہ کیا جائے۔ اگلی روایت بھی سن لیجئے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، میری عزت و جلال کی قسم، اے محمد، میں کسی ایسے شخص کو جہنم کا عذاب نہیں دوں گا جس نے اپنا نام آپ کے نام پر رکھا ہو۔ اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ یہ باطل ہے، من گھڑت ہے، اس کو بیان نہ کیا جائے۔ اگلی روایت بھی سن لیجئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، تسبیح بہترین یاد دلانے والی چیز ہے۔ روایت سن لیجئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں کہ تسبیح بہترین یاد دلانے والی چیز ہے، اور سب سے افضل چیز جس پر سجدہ کیا جائے وہ زمین ہے، اور وہ چیز ہے جس کو زمین نے اگایا ہو۔ اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ شدید ضعیف ہے، بیان نہیں کر سکتے۔ اگلی روایت بھی سن لیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی آدمی کسی عالم کو سہارا دیتا ہے تو اللہ رب العزت ہر قدم کے بدلے میں ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا فرماتے ہیں، اور اگر کوئی آدمی محبت و عقیدت کی وجہ سے کسی عالم کے ماتھے یا سر پر بوسہ دیتا ہے تو اللہ رب العزت ہر بال کے بدلے میں اس کو نیکی عطا فرماتے ہیں۔ اس روایت کے بارے میں حکم کیا ہے؟ شدید ضعیف ہے، بیان نہیں کر سکتے۔ یہ 10 روایتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی گئی ہے۔ الحمدللہ کل جو ہے
8 جلدیں مکمل ہو گئی تھی، یہ 9ویں جلد میں سے میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کیا ہے۔ غیر معتبر روایت کا فنی جائزہ جلد نمبر 9 میں سے پیش کی ہے یہ 10 روایتیں۔ امید ہے کہ آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ سے دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔